ये मुल्क इस शख्स को चौथी बार वजीर आजम नहीं मानेगा। अगर इसी शख्स ने आना है तो उसी तरीके से ये मुल्क चलता रहेगा। बिलावल भुट्टो जरदारी का लियाकत बाग रावलपिंडी में खिताब, कहा आपने इस इलेक्शन में होशियारी से वोट देना है। 8 फरवरी को सिर्फ तीर पर ठप्पा लगाना पड़ेगा। मैं और आप मिलकर शेर का शिकार करेंगे। पीटीआई कारकुन आजाद उम्मीदवारों के बजाय पीपल्स पार्टी को वोट दें। पीटीआई अहदेदारों ने अपनी नालायकी से बल्ले का निशान खोया। अपनी नाकामी की वजह से अपने कायद और पार्टी कारकुनान को नुकसान पहुंचाया। हम मुल्क को मुआशी बहरान से निकाल सकते हैं। दहशतगर्द एक बार फिर सर उठा रहे हैं। ये धरती आपको और मुझे पुकार रही है। एक सियासी मेहरबान आजकल जलसों में कभी मजदूर कार्ड दिखाता है तो कभी किसान कार्ड। गौर से देखें तो लगता है ये कोई फुटबॉल मैच का रेफरी है। 8 फरवरी को आवाम का समंदर इन्हें येलो कार्ड दिखाकर बाहर कर देगा। शहबाज शरीफ का सियालकोट में जलसे से खिताब, बिलावल भुट्टो पर तनकीद, कहा लोग पूछते हैं तीर और शेर में क्या फर्क है। मैं कहता हूं तीर पर एक नुक्ता और लगा दो तो शेर बन जाएगा। 8 फरवरी को हेर फेर को दफना कर शेर पर मोहर लगानी है। नवाज शरीफ आपकी खिदमत के लिए दिन रात मेहनत करेगा। बलोचिस्तान का बजट 4 बार बढ़ाया मगर वो कहीं नजर नहीं आ रहा। आसिफ जरदारी का हब में इंतखाबी जलसे से खिताब, कहा पाकिस्तान के मसाइल सिर्फ हकीकी हुक्मरान जानते हैं। जो सही लीडरशिप है वही आपके मसाइल समझ सकती है। बलोचिस्तान के लिए जितना काम कर सकता था मैंने अपने दौर में किया। मैं समझता हूं दोस्तों को वापस लाना जरूरी है। हब में पानी, सहूलत, अस्पताल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज होनी चाहिए। मुझ पर जो जुल्म हुआ बर्दाश्त कर रहा हूं, कौम पर जो जुल्म हुआ बर्दाश्त नहीं कर सकता। जालिमों से पूछो इतना जुल्म हुआ जिम्मेदारी कौन लेगा। नवाज शरीफ का सियालकोट में खिताब, कहा 2017 में जो पाकिस्तान छोड़कर गया था वो नजर नहीं आ रहा। हम बहुत पीछे जा चुके हैं। हमारे दौर के प्रोग्राम जारी रहते तो आज हर किसी के पास बाइज्जत रोजगार होता। कहा कौन कहता है यूथ हमारे साथ नहीं, यहाँ तो पूरा जलसा नौजवानों का है। मरियम नवाज ने कहा आपका मुकद्दर किलो वाले डंडे नहीं, स्कॉलरशिप और तालीमी इदारे हैं। जिन बच्चों को रियासत के खिलाफ बरगलाया गया आज वो जेलों में है, कोई पूछने वाला नहीं। मेरे बहन भाइयों वोट सोच समझ कर डालना है। 8 फरवरी को मुकाबले में कोई नजर आए या ना आए, आप लोगों ने घर नहीं बैठना। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने मंशूर का ऐलान कर दिया। शानदार मुस्तकबिल और खराब माजी से छुटकारा स्लोगन। बैरिस्टर गौहर ने कहा मईशत और तालीम के शोबे में इस्लाहात लेकर आएंगे, ज़राअत के शोबे में सब्सिडी देंगे। बैरिस्टर गौहर ने मजीद कहा हमें लेवल प्लेइंग फील्ड तो क्या फील्ड ही नहीं दी गई, बल्ला छीन लिया गया। जेल में हमारे 1 से ज़ायद ट्रायल चल रहे हैं। मुलजिम की मर्जी के बगैर वकील मुकर्रर करना आइन की खिलाफ वर्जी है। एक मुल्क में 2 कानून नहीं हो सकते। चीफ जस्टिस से मुतालबा करते हैं वो इस मामले में मुदाखलत करें। अपने मंशूर का पास रखा ना इंतखाबी ज़ाब्ता इखलाक याद रहा। फैसलाबाद में नून लीगी उम्मीदवार पार्टी हिदायत के खिलाफ असली शेर रैली में ले आए। नून लीगी उम्मीदवार खालिद परवेज गिल शेर को पिंजरे में बंद करके रैली में लाए। बड़ी तादाद में लोग शेर देखने पहुंच गए। सेल्फियां ली। नून लीग की क़यादत ने असली शेर को रैलियों और जलसों में लाने से मना किया है। सियासी तकरीबात में जानवरों की बतौर तफरीह इस्तेमाल पर पाबंदी नून लीग के मंशूर का हिस्सा है। हमारे यहाँ कानून नाफिज करने वाले कमजोर और तिया पांचा करने वाले ताकतवर हैं। हम कब तक नारे लगाकर लोगों को अपने पीछे चलाते रहेंगे? कब समझेंगे कि हम बार बार गलत फैसले कर रहे हैं? मौलाना फजलुर रहमान का लाड़काना में जलसे से खिताब, कहा आइन कहता है कुरान और सुन्नत के मनाफी कोई कानून साजी नहीं होगी। फिर आज तक कोई कानून साजी क्यों नहीं हुई? इसकी वजह यह है कि ऐवानों को ऐसे लोगों से भर दिया जाता है जिन्हें कुरान और सुन्नत से कोई दिलचस्पी नहीं। बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा में लोग खौफ में इलेक्शन लड़ रहे हैं। हम अमन के लिए दर दर की भीख मांगते फिर रहे हैं। आसिफा भुट्टो की कराची में इंतखाबी मुहिम, टावर से लियारी तक रैली निकाली। जगह जगह शानदार इस्तकबाल। खिताब में कहा लियारी वालों अब मैं और बिलावल आपकी आवाज हैं। हम कभी भी खामोश नहीं रहेंगे। वादा है आपके हुकूक का तहफ्फुज करेंगे। आप भी वादा करें 8 फरवरी को तीर पर ठप्पा लगाकर बिलावल भुट्टो को वजीर आजम बनाएंगे। पीपल्स पार्टी को इलेक्शन रिजल्ट सिस्टम पर तहफ्फुजात, इलेक्शन के नताइज के लिए नई ऐप इस्तेमाल न करने का मुतालबा। पीपल्स पार्टी के इलेक्शन सेल के इंचार्ज ताज हैदर ने ARY न्यूज की खबर की तस्दीक कर दी। कहते हैं कल इलेक्शन कमीशन हुकाम से मुलाकात करेंगे।
مطالبہ نہ مانا گیا تو عدالت جانے سے بھی گریز نہیں کریں گے. گزشتہ الیکشن میں RTS کے ذریعے بڑے پیمانے پر دھاندلی ہوئی. نئی اپلیکیشن کے استعمال سے دشواری ہوگی. اگر نئی ایپ نے کام نہ کیا تو دھاندلی کے دروازے کھلیں گے. تاج حیدر نے بنو میں بے نظیر بھٹو کی تصاویر اور پینا فلیکس پھاڑنے پر الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا. انتظامیہ کو ملزمان کے خلاف کارروائی کی ہدایت کی جائے. عام انتخابات کے لیے ARY نیوز نے نکلو پاکستان کی خاطر مہم کا آغاز کر دیا. نامور دانشور اور مصنف انور مقصود نے قوم کو پیغام میں کہا ہے کہ 8 فروری کو ووٹ کے لیے ضرور نکلیں. جس کو دل چاہے ووٹ دیں. میں زندہ ہی اس الیکشن کے لیے ہوں کہ دیکھ کر جاؤں. 8 فروری کو ہر گھر سے آپ کے ساتھ انور مقصود نکلے گا. گھر سے نکلیں, ووٹ ڈالیں. طویل خشک سالی ختم. سوات کے علاقے مینگورا میں ہلکی بارش اور برف باری. کالام عالم جبہ میں آسمان سے گرتے برف کے گالوں نے حسن دوبالا کر دیا. تیرہ میں بھی برف باری. شہری خوشی سے نہال. محکمہ موسمیات کی آج سے 31 جنوری تک پنجاب, خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں ہلکی بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی پیشگوئی. پنجاب میں 24 گھنٹے میں نمونیا سے مزید 18 بچے انتقال کر گئے. 870 نئے کیسز رپورٹ. جنوری میں نمونیا سے 258 بچوں کی اموات. 14,000 سے زائد کیس سامنے آ چکے. IMF کا کہنا ہے پاکستان کو کمزور طبقے کے لیے سماجی تحفظ کے زیادہ اقدامات کرنے چاہیے. کمزور طبقے کے لیے بجلی گیس ٹیرف سلیب جاری رہنا چاہیے. منتخب حکومت مالی سال کے آخر تک سماجی تحفظ کے اخراجات جاری رکھے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے انتظامی ڈھانچے کو مزید بہتر کیا جانا چاہیے. پروگرام میں تقسیم کے طریقہ کار اور شفافیت کو بہتر بنانے کی گنجائش ہے. غزہ میں تیز بارش کے بعد سردی میں اضافہ. غزہ والے پناہ کی تلاش میں. بے گھر فلسطینی باپ نے بچی کو سائیکل پر باندھ لیا. غزہ میں 24 گھنٹے میں مزید 185 فلسطینی شہید, 310 زخمی. امریکی میڈیا کے مطابق اسرائیلی حملوں کے باوجود حماس کا 80% انفراسٹرکچر موجود ہے. تل ابیب میں اسرائیلی وزیر اعظم اور امریکہ میں وزیر خارجہ کے گھر کے باہر احتجاج. ICJ کے فیصلے کے بعد عرب لیگ کا اجلاس آج ہوگا. ماں باپ کے بغیر زندگی کیسی ہوتی ہے, کوئی غزہ کے بچوں سے پوچھے. غزہ کے قبرستان میں یتیم بچوں کا رش. شہید والدین کی قبروں پر فاتحہ پڑھنے قبرستان آتے ہیں اور دل کا حال بیان کرتے ہیں. انسانی حقوق کی تنظیموں کے مطابق غزہ میں اسرائیلی بمباری سے 25,000 بچے یتیم ہو چکے. امریکی شہر سان فرانسسکو میں خالصتان ریفرینڈم آج ہو رہا ہے. بھارتی پنجاب سے تعلق رکھنے والا ہر فرد ووٹنگ کے لیے اہل قرار. سکھ رہنما ڈاکٹر بخشیش سنگھ کہتے ہیں کہ اب وقت آ گیا ہے سکھ اپنی الگ ریاست کا فیصلہ کریں. پنجاب حکومت کے 3 رکنی وزارتی وفد کی ٹورنٹو میں سکھ کمیونٹی سے ملاقات. نگراں وزیر اعلی محسن نقوی کا نیک خواہشات کا پیغام. سکھ کمیونٹی کی ننکانہ اور کرتارپور میں 5 اسٹار ہوٹل بنانے کی تجویز پر اتفاق. ویسٹ انڈیز نے تاریخ رقم کر دی. 27 سال بعد آسٹریلیا کو انہی کی سرزمین پر ٹیسٹ میں شکست دے دی. برسبن میں کینگروز 216 رنز کے تعاقب میں 207 رنز پر آؤٹ ہو گئے. ویسٹ انڈیز کے شمار جوسف نے آسٹریلوی بیٹنگ لائن اڑا کر رکھ دی. اننگز میں 7 وکٹیں حاصل کی. 13 وکٹیں لے کر مین آف دا سیریز قرار پائے. پاکستان کرکٹ کا سب سے بڑا میلہ سجنے میں صرف 20 دن باقی. 17 فروری سے 6 ٹیمیں پاکستان کے 4 میدانوں میں ٹرافی کی جنگ لڑیں گی. لیگ کے تمام میچز پاکستان میں صرف پہلے HD اسپورٹس چینل اے اسپورٹس پر براہ راست نشر کیے جائیں گے. ARY گروپ نے سب سے بڑی بولی دے کر PSL سیزن 9 اور 10 کے نشریاتی حقوق حاصل کیے. میگا ایونٹ میں فائنل سمیت 34 میچ کھیلے جائیں گے. سیزن 9 کے چیمپئن کا فیصلہ 18 مارچ کو کراچی میں ہوگا. ورلڈ ایتھلیٹکس فیڈریشن سے منظور شدہ پہلی کراچی میراتھن 42.2 کلومیٹر دوڑ سہیل عامر کے نام. خواتین فل میراتھن میں مہنور سب سے آگے رہیں. 21.1 کلومیٹر کی ہاف میراتھن حفیظ البرکت نے جیت لی. اسلام آباد میں بھی میراتھن, بچوں اور بڑوں کی شرکت.
कराची में इंट्रा स्कूल स्क्रैबल चैंपियनशिप का आगाज। पहले रोज 5 एज कैटेगरीज के मुकाबलों में 800 तलबा ने हिस्सा लिया। इब्तदाई रोज हैप्पी होम स्कूल ने 3 और BBS फारसी स्कूल ने 2 कैटेगरीज के टाइटल जीते। चैंपियनशिप के 200 बेहतरीन खिलाड़ियों को एशियन और वर्ल्ड यूथ स्क्रैबल चैंपियनशिप के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी। और मुनफरिद असलूब, जुदा गाना, तरन्नुम, नात गोई बेमिसाल, दिल को छूने वाला अंदाज। शायर मुजफ्फर वारसी को दुनिया से गुजरे 13 बरस बीत गए।